अस्सलाम वालेकुम क्लास 9। क्या हाल चाल हैं आप लोग के। अच्छा पिछले क्लास में हमने नज़म बरसात का तमाशा के अशार की तशरीहात की थी, शायर का तारुफ़ किया था, ठीक है। और आज जो हमने काम करना है वो है नज़म का मरकज़ी ख़्याल और नज़म का ख़ुलासा। मरकज़ी ख़्याल मैंने आपको करवा रही हूँ और साथ साथ ख़ुलासा भी मैं आपको करवा रही हूँ, इसलिए कि ख़ुलासा मैं आपको इसलिए करवा रही हूँ कि बच्चे आपके ऊपर है कि आप जो चूज़ करना चाहें, जो मुंतखब करना चाहें क्वेश्चन पेपर पे। अगर आप मरकज़ी ख़्याल करना चाहते हैं मरकज़ी ख़्याल करें, अगर आप ख़ुलासा करना चाहते हैं तो ख़ुलासा करें। रजिस्टर निकाल लीजिए, रजिस्टर पर आप जो है वो डेट डालिए, तारीख़ का इंदराज करिए और लिखिए मरकज़ी ख़्याल की हेडिंग दीजिए। और अब मरकज़ी ख़्याल आपको डिक्टेट करवा रही हूँ तो आप लिखना शुरू करिए। बरसात का तमाशा नज़ीर अकबर आबादी की एक ख़ूबसूरत नज़्म है जिसमें उन्होंने बरसात के मनाज़िर बयान किए हैं। बरसात के दिनों में बरसात की वजह से जहाँ इंसानी दिलो दिमाग पर बड़े ही खुशकुन असरात पड़ते हैं तो वहीं माहौल भी निखर सुधर जाता है। दरख्त पौधे हरे भरे हो जाते हैं, परिंदे चहचहाने लगते हैं, पकवान तैयार किए जाते हैं। नज़ीर अकबर आबादी ने बरसात की ऐसे मनाज़िर का ज़िक्र हल्के फुल्के अंदाज में किया है। नज़ीर अकबर आबादी ने बरसात की मंज़र कशी बहुत ही खूबसूरत अंदाज से इस नज़्म में की है, ठीक है। ये था नज़्म का मरकज़ी ख़्याल। अब आप ख़ुलासे की हेडिंग दीजिए और ख़ुलासा मैं आपको बता रही हूँ, आप लिखते जाइए। ख़ुलासे की हेडिंग दीजिए। चलिए हम लिखने का आगाज़ करते हैं। बारिश से पहले शदीद गर्मी होती है, फिर हवा बहुत बड़े इलाके से बादलों को लेकर आती है। ये बारिश का महीना है, हवा बता रही है कि बारिश आने वाली है। बरसात जब होती है तो हर तरफ जल थल हो जाता है, ठंडी ठंडी हवाएं चलने लगती हैं, दरख्त पौधे फूल बूटे धुल कर निखर जाते हैं, सब्ज़े और ज़्यादा सब्ज़ दिखाई देते हैं, बागात साफ़ सुथरे और हरे भरे लगने लगते हैं। जब रेगिस्तानों में बारिश के आसार दिखाई देने लगते हैं तो बकौल शायर सब बारिश का इंतज़ार करने लगते हैं और इस मौसम के जानवर बाहर निकल आते हैं। सावन के बादल काली काली घटाओं में बदल कर मौसम को खूबसूरत कर देते हैं। बरसात में बिजली चमकती है, बादल गरजते हैं, गोया कुदरत का एक हसीन समा बन जाता है। एक तरफ बादल गरजते हैं तो दूसरी तरफ कोयल कूक रही होती है, फिर रिम झिम बारिश की झड़ी शुरू हो जाती है। बारिश तेज़ हो जाती है, ऐसे में कभी कभार बगलों की कतार उड़ती हुई दिखाई देती है। कोयल कूकती है तो मोर चिंघाड़ता है और यूँ बरसात के तमाशे में चार चांद लग जाते हैं। सब लोग अपने अपने घरों की किसी ना किसी तरह हिफाजत करते हैं ताकि बारिश में इन्हें नुकसान ना पहुँचे। ये मौसम मेवे और फलों का मौसम है। आम अंगूर और सरदे कसरत से खाए जाते हैं। लोग सावन की बरसात से मज़ीद लुत्फ़अंदोज़ होने के लिए तरह तरह के पकवान जैसा कि खासे पुलाव ज़र्दे बनाते हैं। ऐसे में शायर कहते हैं कि आओ हम भी बरसात का मज़ा लें और चल कर बारिश का तमाशा देखें। ये था इस नज़्म का ख़ुलासा जो कि शायर ने इस नज़्म में बरसात के तमाशाएँ बड़े खूबसूरत बरसात के मौसम की मंजर कशी की है, पकवान बताए हैं, जानवरों का ज़िक्र किया है कि क्या क्या जो हैं वो तब्दीलियाँ
رونما ہوتی ہیں جب برسات آنے والی ہوتی ہے تو لوگ کس طریقے سے اس سے لطف اندوز ہوتے ہیں اور کیا کیا جو ہے وہ پکوان پکاتے ہیں۔ صحیح، تو یہ تھا نظم کا خلاصہ۔ اچھا، اب ہم کرنے جا رہے ہیں کثیر الانتخابی سوالات۔ کثیر الانتخابی سوالات میں آپ نے کرنا یہ ہے کہ میں آپ کو آنسر اس کے نہیں بتاؤں گی، آپ نے آنسر خود تلاش کرنے ہیں۔ ایک طرح کا یہ آپ کا ٹیسٹ سمجھ لیجئے، ٹھیک ہے؟ اس کو آپ کر کے گروپ پر مجھے سینڈ کرو گے تو اس طرح آپ کی تیاری بھی ہوگی اور میں پھر چیک کر کے آپ کو دیتی ہوں۔ تو آئیے بچوں، اب ہم کرتے ہیں ایم سی کیوز۔ ایم سی کیوز نمبر 1، نذیر اکبر آبادی کا اصلی نام تھا؟ آپشن الف سید محمد، آپشن بے سید ولی محمد، آپشن جیم ولی محمد، آپشن دال سید محمد ولی۔ ایم سی کیوز نمبر 2، نذیر اکبر آبادی کا تعلق ڈیش گھرانے سے تھا؟ الف امیر، بے غریب، جیم شاہی اور دال متوسط۔ ایم سی کیوز 3، نذیر اکبر آبادی کا سن پیدائش ہے؟ الف 1734، بے 1735، جیم 1736 اور دال 1737۔ ایم سی کیوز نمبر 4، نذیر اکبر آبادی کا سن وفات ہے؟ الف 1828، بے 1829، جیم 1830 اور دال 1831۔ ایم سی کیوز نمبر 5، اردو شاعری میں نذیر اکبر آبادی اس لقب سے مشہور ہیں؟ الف قومی شاعر، بے انقلابی شاعر، جیم صوفی شاعر اور دال عوامی شاعر۔ ایم سی کیوز نمبر 6، نصاب میں شامل نظم برسات کا تماشا کے شاعر ہیں؟ الف میر انیس، بے جمیل الدین علی، جیم نذیر اکبر آبادی، دال امیر مینائی۔ ایم سی کیوز نمبر 7، نذیر اکبر آبادی نصاب میں شامل اس نظم کے شاعر ہیں؟ الف گرمی کی شدت، بے سر راہ شہادت، جیم نعت، دال برسات کا تماشا۔ ایم سی کیوز نمبر 8، برسات کی بہاریں، آدمی نامہ، ہنس نامہ، بنجارہ نامہ اس شاعر کی مشہور نظمیں ہیں؟ الف میر انیس، بے نذیر اکبر آبادی، جیم امیر مینائی، دال حسرت موہانی۔ ایم سی کیوز نمبر 9، نظم برسات کا تماشا حیت کے اعتبار سے ہے یا برسات کا تماشا صنف شاعری کے لحاظ سے ہے؟ الف رباعی، بے مسدس، جیم مقمص اور دال قطع۔ ایم سی کیوز نمبر 10، مقمص کے ہر بند میں مصرعے ہوتے ہیں؟ الف 4، بے 5، جیم 6 اور دال 7۔ تو یہ تھے بچوں ایم سی کیوز کثیر انتخابی سوالات۔ اس کو آپ نے کر کے کاپی کے پیج جو ہے اس کی پک کھینچ کر گروپ پر سینڈ کریں تاکہ میں اس کو چیک کر کے بتاؤں کہ آپ نے کیسا کیا ہے، صحیح یا غلط۔ اس طریقے سے ہم نے ریڈیوس سلیبس تقریباً پورا مکمل کر لیا ہے۔ جو ہمارا کلاس 9 کا ریڈیوس سلیبس دیا گیا تھا وہ پورا مکمل ہو چکا ہے، اور اب انشاءاللہ اگلی کلاس سے میں آپ کا جو ہے وہ ری انفورسمنٹ لوں گی یا ریویژن کلاس لوں گی، جو کہ ہم دوبارہ سے شروع کریں گے، یعنی کہ نظم ہم سے اس کا آغاز کریں گے۔ یہ تو نصاب کا آخری چیپٹر تھا، آخری نظم تھی جو رہ گئی تھی، جو کہ فزیکل کلاس میں نے اس کا آغاز کروایا تھا آپ کو۔ بچے چونکہ غیر حاضر ہو رہے تھے اس دنوں، تو اس لیے میں نے مناسب یہ سمجھا کہ دوبارہ سے میں اس کو کرا دوں تاکہ جن بچوں کے پاس کام نہیں ہے وہ اس کا کام کر لیں، ٹھیک ہے۔
اب اگلے لیکچر تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔